वनुस्नी अलैकल खैर वनशकुरुका, तो ये सब जब जुमला बोलेंगे तो ऐसे ही खुश खुश की आवाज़ आएगी कान में, लेकिन नहीं आ रही है इसका मतलब ये कि नहीं पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। वो होता क्या है कि यूट्यूब वगैरह पे एक जानिब से मसला जो बता दिया गया है ना, उसी पर तकिया और भरोसा कर लिए कि जिनको याद नहीं है वो अस्तगफिरुल्लाह 3 मरतबा या रब्बना आतिना जो भी दुआ याद है पढ़ लेंगे। तो आपको इतनी फैसिलिटी दे दिया कि बस या अल्लाह भी कर दिए तो हो जाता, दुआ है ना या अल्लाह। नहीं, मसला ये है कि सबसे पहले आपको इस शर्त के साथ इजाजत है कि याद करना, पहले याद करना। नहीं याद हो रहा, हजारों उलमा अभी जिंदा है अल्हम्दुलिल्लाह, इमाम साहब अभी जिंदा अल्हम्दुलिल्लाह, एक एक लाइन ही सही 21 दिन में 20 दिन में जितने भी लाइन है याद कर लेना, पहला मसला है। जब तक याद ना हो फिर आप जो दुआ चाहे पढ़ लें, मगर याद करना। दूसरे साल फिर मसला पूछे, नमाज की नहीं होती है, अब खुल कर फतवा बता दें, अब नमाज नहीं होती क्योंकि हमने पहले कह दिया याद कर लेना। तो आपको 24 घंटे हर रोज मिल रहे हैं दुनिया के लिए और दीगर कामों के लिए, फिर एक लाइन याद करने के लिए नहीं मिल रहे, नहीं याद कर लें। और बल्कि अब और आसान कर दूं, सबसे बेस्ट वजीफा वही आप रख लो, जब तक याद ना हो सबसे अच्छा वजीफा वही है आप, सबसे अच्छा वजीफा यही है, क्योंकि शरीयत को पहले याद करना और उस पर अमल करना ये आप पर फर्ज है। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, ये सुन्नत है, मुस्तहब है, ये फर्ज नहीं है आप पर। तो दीगर जो वजीफा आप पढ़ रहे हैं वो एक्स्ट्रा वजीफा है और वो तो कंपलसरी है आपको पढ़ना। इसलिए दुआ कनूत सबको याद होना चाहिए, उसका तर्जमा मैं किसी मौके से बताऊंगा। बहरहाल तो जो बच्चे मोबाइल वगैरह पर पढ़ते हैं, मैंने देखा है, सबसे पहले तो आप कुरान पाक अगर पढ़ने आता है तो अल्हम्दुलिल्लाह, पारा नंबर 27 आप मुलाजा की सूरह वाक़िया में है कि आप कुरान पाक को सुभान इस तरह से लगाएंगे ना, इस तरह से चूमेंगे, मस करेंगे, तो अल्लाह पाक गारंटी देता है कि तेरी मौत किसी हालत में भी हो मगर तेरा हश्र जो है पाकी के साथ करूंगा। ये बड़ी बात है, जमाना सुनना, ये मोबाइल को चुनना नहीं, ध्यान दीजिएगा। मसला समझ में आ गया होगा, आगे ज्यादा नहीं बोलेंगे, बस अब ध्यान दीजिएगा। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही, वो लोग जिन्हें हमने किताब दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह, जिन्हें हमने किताब दिया है, जिन्हें हमने मोबाइल में नहीं, जिन्हें हमने किताब दिया है मुस्तफ़ा के हवाले से, तवज्जो दीजिएगा, क्या करते हैं, यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही, सिर्फ तिलावत नहीं करते, तवज्जो दीजिएगा। आप सोचेंगे कि अपनी तरफ से बता रहे, नहीं, वो मसला जो बता रहा हूँ मैं कि मोबाइल वगैरह में क्यों नहीं ऐसा करते। आपको जबरदस्ती भी हम चुनने कहेंगे तो नहीं चुनते, क्योंकि आप जानते हैं कि उसमें अपना इमेज रखे हैं। क्या क्या इमेज रखे हैं, पूरे इमेजेस क्या क्या रखते हैं वो आप खुद जानते हैं, तवज्जो दीजिएगा। तो अल्लाह पाक फरमा रहा है सिर्फ तिलावत नहीं करते, हक़्क़ तिलावतिही, हक़्क़ तिलावतिही, नहीं उस किताब की तिलावत का हक भी अदा करते हैं, और वो हक यही है कि बावजूद होकर चूमे भी और सीने से भी लगाएंगे, ये है हक। इसीलिए जिस किसी को कुरान पाक ना पढ़ने आता हो, शरीयत मोहम्मदी कहती है वो बावजू हो जाए, अलहम्दो की अलिफ से लेकर वन्नास की शीन तक उंगली रखे, देखने सुनने पढ़ने सबका सवाब है, सुभान अल्लाह। लेकिन ध्यान रखिएगा, ना पढ़ने वक्त वो भी, उसमें भी ये शर्त है, पढ़ना पहले सीख लेना। अभी मौज़िन साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद, इमाम साहब भी मौजूद हैं, हम भी मौजूद हैं, सब मौजूद, पढ़ लेना, पढ़ना सीखना पहले। वल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही, वो लोग जिन्हें हमने किताब अता किया, यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही, वो कुरान पाक यानी किताब पाक, अल्लाह की उस किताब की तिलावत का हक अदा करके तिलावत करते हैं। ये तर्जुमा आयत नंबर 121 आप देखें, उलाइका युमिनून बिही, यही उनकी ईमान, यही उनका ईमान है, यही वो लोग हैं कि युमिनून बिही, उस पर यकीन रखते हैं। मतलब सिर्फ किताब की देने पर, अता पर यकीन नहीं रखते, ये किताब किस लिए दी गई है उस पर ईमान रखते हैं कि ये किताब ताक पर रखने के लिए नहीं, हक के तिलावत के साथ तिलावत करने के लिए, तिलावत के हक के साथ तिलावत करने के लिए। तिलावत का हक बता दूं एक लफ्ज में, उस पर गौर करना है, उसको सोचना है, कैसे नाजिल हुआ। जब कुरान पाक पहाड़ ने अपनी बेसाते कमजोरी, अपनी कमजोरी का, अपनी हिज्ज का खुदा के सामने इजहार किया, नहीं मौला जमीन की बका का सबब मैं जरूर हूँ, जमीन उस वक्त तक बाकी नहीं रहेगी जब तक कि पहाड़ न रहे। पहाड़ पीलर है जमीन के लिए, और पीलर न रहे तो छत नहीं रहती, तो पीलर है जमीन के लिए। मगर ऐसी ताकतवर मखलूक को जब अल्लाह ने कहा
نہیں رکھتا مگر سینہ پاک مصطفیٰ سبحان اللہ بشری لبادہ اوڑھ کر آنے والے تو صاحب قرآن محمد رسول اللہ پر جب اترتا ہے تو سورہ قیامہ کی آیت کریمہ ملاحظہ کیجئے وہ مصطفیٰ بھی نعمت سمجھ کر کے جب اس آیت کو قرآن کی تلاوت کو جلدی کرتے ہیں، تلاوت کرنا جب جلدی کرتے ہیں تو اللہ پاک فرماتا حبیب مکرم جلدی مت کرو ہم ہیں نا. پیارا جملہ سن مزہ آ رہا ہے. لا اقسم بیوم القیامت ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ. جب قرآن پاک مصطفیٰ کو تو جلدی کرتے تو اللہ پاک کہتا ہے حبیب لا تحرک به لسانک اپنی زبان کو تکلیف مت دو لتعجل به عجلت کرنے کے لیے نہیں. ان علینا جمعہ و قرآنہ ارے ہم جانتے ہیں کہ آپ کے سینے کی قدر کیا ہے. آپ کے سینے کی قدر کیا ہے ہم جانتے ہیں. ہمارے اوپر اس کا جمع کرنا اور اس کا پڑھانا یہ ہمارے اوپر ہے. سبحان ہمارے اوپر اس نے دیکھیے. اچھا یہ ظاہری طور پر اگر دیکھیں تو مصطفیٰ بھی جو ظاہری طور پر یہ حرکت دے رہے ہیں تو آپ ہم سب کا ذہن کیا جا رہا ہے مطلب یہی کہ کہیں مطلب بند نہ کر دے یہ نہ کر دے. تھوڑا سی پہلو نظر آ رہا ہے لیکن یہ پہلو فل نظر آ رہا تھا پہاڑ پر. تو پہاڑ کو بھی کہہ دیتا نا یہ پہاڑ ارے میں کہہ رہا ہوں تو کہہ لینا. یہ کہہ کہ اللہ جب تو کہہ رہا ہے تو تیری بات کیوں ہم نہ کرنا, تیری بات کا انکار کیوں کرنا. مگر نہیں, اس کے انکار کے باوجود اللہ نے پہاڑ کا ساتھ نہیں دیا اور مصطفیٰ تھوڑی سی حرکت کیے, اجلت کیے. رب العالمین نے کہا حبیب مکرم زبان کو مت ہلائیے, میری ذمہ داری ہے, میری رسپانسبلٹی ہے, میری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن کو اتار رہے ہیں, اس کی حفاظت ہم بھی کریں اور ہم آپ کے سینے پاک میں اس کو محفوظ کریں گے. کیا کہتا ہے سبحان لائک یؤمنون بہ, یہی وہ لوگ ہیں ایمان کی شان, یہی وہ لوگ ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں, ایمان کی شان رکھتے ہیں. آپ پڑھتے ہیں یہ بتا رہا تھا کہ قرآن پاک کی حق تلاوت کیا ہے. حق تلاوت آپ الحمد کے الف سے لے کے والناس کی سین تک اگر غور کریں تو قرآن کا حق تلاوت, قرآن کی تلاوت کا حق یہ ہے کہ آپ محسن انسانیت, محسن کائنات, وجہ کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ایک دم فنا ہو. یہ سب سے بڑی حق تلاوت, سب سے بڑی حق تلاوت. توجہ دیجیے گا, سب سے پہلی آیت کریمہ جب قرآن پاک کی اتری حضرت جبریل علیہ السلام لے کر تشریف لائے غار حرا کا مقدس مقام. اللہ پاک کے نبی کو کہا اقرا, بخاری کی حدیث ہے اقرا, آپ پڑھیے. رسول اعظم فرماتے ہیں ما انا بقارئ, میں نہیں پڑھتا. ترجمہ سنیے گا, اہل سنت کا ترجمہ سنیے. کچھ لوگ ترجمہ کرتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا, نہیں, یہ ترجمہ نہیں ہے. قاری کس کو بولتے ہیں, پڑھنے والے کو یا پڑھ سکنے والے. ابھی آپ جلسہ سجائیں گے, اعلان کرنے والے کیا بولیں گے, قاری قرآن کو دعوت دے رہا ہوں. تو مطلب کیا ہوا اس کا کہ قرآن پاک کی قرأت کرنے والے کو دعوت دے رہا ہوں, نہ کہ قرآن پاک کی قرأت کر سکنے والے کو دعوت دے رہا ہوں. سکنا کا پہلو نہیں ہونا چاہیے. تو رسول پاک نے کہا ما انا بقارئ, میں پڑھتا نہیں, میں پڑھتا نہیں. رسول پاک کو سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر اہل محبت کا ایک انداز ہوتا ہے اسے لگا کر کے اس میں بھی ذرا ادب و احترام کا جملہ ملحوظ ہو. کچھ لوگ جو ہے دبوچنے کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ہر لفظ جو ہے قرآن پاک میں رہتا ضرور ہے مگر اس کا بیک گراؤنڈ کیا رہتا ہے اس کو ضرور دیکھنا. جیسے اب پارہ نمبر 3 میں آپ دیکھیے آیت کریمہ ہے سورہ آل عمران میں آیت نمبر 37 یا 38 میں اس قالت الملائکۃ, ملائکہ بولتے بہت سارے فرشتے ہیں نا, ملک بولے تو ایک فرشتے تھے. حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا کیا تھا اے اللہ مجھے بیٹا ہونا, 120 سال کی عمر تھی, بیوی کی عمر 90 تھی, 90 سال کی عمر تھی. ایسی